अस्सलाम वालेकुम जी। कैसे हैं आप सभी लोग? अल्लाह ताला से दुआ गो हूँ हमेशा खुश आबाद रहिए। मैं आपकी अपनी होस्ट साइमा महमूद लेकर आती हूँ आपके लिए रोज़ बरोज़ नई पंजाबी कहावतें जो कि रोज़मर्रा लाइफ में बहुत सारी बातों को समझने में और दूसरों को समझाने में मदद देती हैं। और साथ ही साथ मेरी ये कोशिश होती है कि आपके साथ कोई ऐसी दीनी मज़हबी बात शेयर की जाए जो कि सवाब के एतबार से, जो कि अमल के एतबार से बहुत ज़्यादा वज़न रखती हो, जो हमारे बहुत सारे गुनाहों को मिटा दे और बहुत सारी हमारे पलड़े में नेकियां जमा कर दे। कोशिश करें अपने बच्चों को दीन की तरफ लेकर जाएं। हमारे माशरे में इतनी बेहयाई और बुराई आम होती जा रही है। अभी कल की ही बात है कि मैंने सोशल मीडिया पर देखा कि ये सैलाब ज़दगान के लोग जो मदद करने जा रहे हैं, बहुत अच्छी बात है। यकीन करें बहुत दिल खुश होता है कि अभी भी लोगों के दिल में अल्लाह ताला बसता है, उनके दिलों में खुदा का खौफ है। मगर बहुत दिल दुखा भी और परेशान भी हुआ कि जब ये नज़र से मेरे ओझल हुई खबर कि इसी दौरान देखें कितनी दुख और तकलीफ़ का अलमिया है कि रोटी का लालच देकर कि आपको खाने के लिए कुछ दिया जाएगा, बच्ची के साथ गलत हरकत की गई। तो खुदारा अल्लाह से डरिए, अल्लाह के अज़ाब से डरिए। देखें हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी बादल आते थे तो खौफ ज़दा हो जाया करते थे और अल्लाह ताला से दुआ मांगते थे कि अल्लाह ताला इनको हमारे लिए बाइसे रहमत बना, ना कि बाइसे ज़हमत बना। तो हमारा इतना बुरा हाल हो चुका है सैलाब से, मुल्क में इतनी तबाहकारियाँ हैं, इतना मुल्क में गुर्बत हो गई है इतनी ज़्यादा कि एक आम इंसान अपनी पहुंच से थोड़ी सी ज़्यादा कोशिश करके भी उनकी हेल्प कर रहा है, तो फिर भी उनके वो मदावा नहीं हम कर पा रहे। लेकिन फिर भी लोगों में खुदा का खौफ क्यों ख़त्म हो गया है? क्यों इस तरह की नाज़ेबा हरकतें आँखों के सामने आती हैं और आँखों को शर्मिंदा करती हैं? अपने गिरेबान में झाँकिए, खुदा के लिए लोगों को क्रिटिसाइज़ करना छोड़ दीजिए, अपने आप को देखिए, हमारे अंदर क्या है? अल्लाह ताला को हमने कैसे मुँह दिखाना है ये? जो लोग इस तरह की गलत हरकतें कर रहे हैं, मैं तो अल्लाह ताला से दुआ कर सकती हूँ और आप लोगों से भी कहूँगी यही कि आप भी अल्लाह ताला से दुआ कीजिए कि पाकिस्तान में इस्लामी और कुरानी निज़ाम और उसका अल्लाह का कानून चले। ऐसे लोगों को सरेआम सज़ा दी जाए ताकि वो इबरत का निशान बने और आने वाले कई सालों तक कोई ऐसी हरकत ना हो सके, चाहे वो कोई मर्द हो या औरत हो। क्योंकि जो दौर जा रहा है इसमें औरतें भी आदमियों के बराबर इस गुनाह के कामों में शामिल हैं। अल्लाह ताला हमें तमाम बेहयाई और बुराइयों से बचाए और इन सब बुराइयों की वजह सिर्फ एक कि हम अपने दीन से दूर हो रहे हैं। जब हम लोग एजुकेशन हासिल किया करते थे तो अरेबिक ज़बान जो थी वो नेसेसरी थी, लाजमी थी, ऑप्शनल में नहीं थी। 8th तक वो लाजम हुआ करती थी। लेकिन अब आप देखें, अब बच्चों में या स्कूलों में अरेबिक जो ज़बान है या जो मज़ामीन हैं उनको ऑप्शनल के तौर पर दिया जाता है, वो लाजमी नहीं है। तो खुदाया थोड़ा सा इस्लाम को, दीन को समझिए, अरेबिक ज़बान को समझिए ताकि आपको कुरान पाक को समझने में और उसका तर्जुमा करने में आसानी हो। जब आप अरबी ज़बान पढ़ते हैं और उसका तर्जुमा करते हैं तो यकीन कीजिए बहुत सारी आयत अल्लाह ताला की ऐसी होती हैं जो कि बिना कुरान पाक को खोले आप उसका तर्जुमा और तशरीह आप जान जाते हैं। तशरीह तो ज़ाहिर है पढ़नी पड़ती है, देखनी पड़ती है, हर
کوئی اپنے مسلک کے حساب سے تشریح کو پڑھتا ہے، جیسے میں مولانا مودودی صاحب کو پڑھتی ہوں. تو اسی طرح کوشش کریں کہ آپ جس بھی مسلک سے ہیں کم سے کم قرآن پاک کو اور اس کے ترجمے کو پڑھیں، سمجھیں اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں. باقی جتنے بھی مذاہب دنیا میں ہیں یہ آپ دیکھیں کہ وہ ہم سے کہیں زیادہ بہتر ہیں، کیونکہ ہم نے اپنے دین اسلام کی باتیں چھوڑ دیں اور انہوں نے وہ چیزیں اڈاپٹ کر لیں. انہوں نے ہمارا جو دین ہمیں سکھاتا ہے کہ سچ بولیے، حق مت ماریے کسی کا، گناہ بے حیائی سے بچیں، یہ سب چیزیں دوسرے مذاہب نے اڈاپٹ کر لی اور ہم لوگوں نے ان کی تہذیب، ان کا رہن سہن، ان کا رویہ اختیار کر لیا. اسی وجہ سے ہم پر بہت سارے عذاب آ رہے ہیں. خدارا اب بھی سنبھل جائیے. اللہ تعالیٰ ہمارے تمام کبیرہ صغیرہ گناہ معاف کرے، جانے جانے میں کیے ہوئے گناہ معاف کرے، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے خاص رحم و کرم پہ شامل کرے اور ہمیں اس بات کی توفیق دے کہ ہم دین اور قرآن و حدیث کی لے کر چلیں، ہمارے دلوں میں قرآن کی محبت پیدا کر دے. آمین. تو چلتے ہیں اپنے سیگمنٹ کی طرف. آج کی ہماری کہاوت کچھ ایسی ہے کہ جو ہمارا صوبہ پنجاب ہے نا، اس میں بیٹوں کو بڑی اہمیت دی جاتی ہے. بیٹوں کا ایک الگ مقام ہوتا ہے اور بیٹوں کو ماشاءاللہ سے بہت اہمیت دی جاتی ہے. اور کہا بھی جاتا ہے کہ دودھ تے پتر قسمت والوں نوں ملتا ہے، ہر ایک کو نہیں ملتی. بیٹیاں گرچہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہیں، اللہ کا انعام ہے، لیکن بیٹے اللہ کا وہ فضل ہیں، اللہ کا وہ کرم ہے جو کہ انسان کو جلدی بوڑھا نہیں ہونے دیتے. کہا جاتا ہے کہ پتراں دی کمائی جمدیاں ہی پتر کمان نہیں لا پیندے، نہ انہاں دیاں کمائیاں کھادنے. لیکن بیٹوں کا اللہ تعالیٰ نے ایک ایسا محبت انسان کے دل میں پیدا کر دی، کیونکہ ان سے انسان کی نسل آگے بڑھتی ہے. تو بیٹوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے انسان کے دل میں اتنی محبت ڈال دی کہ وہ جب بیٹا ہوتا ہے تو انسان خوش ہو جاتا ہے، خوشی کے مارے پھولے نہیں سماتا، وہ ہر تکلیف دکھ بھول جاتا ہے. اور بیٹے جو ہوتے ہیں اگرچہ وہ ویسی ہی بات کہ جامدیاں کمائیاں نہیں دیندے، لیکن ان کی اللہ تعالیٰ نے حرص بڑی خوبصورت بنا دی، ان کی تمنا بڑی خوبصورت ہے. آپ ذرا پیچھے غور کیجئے تو ہمارے جو جتنے بھی صحابہ اور نبی پیغمبر آئے سب مرد ہی آئے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے آدمیوں کو بہت زیادہ فضیلت دی. عورت پر ایک درجہ فضیلت آدمی کو اسی لیے ہے کہ وہ عورت پر اپنا کمائی خرچ کرتا ہے، اس کو پروٹیکٹ کرتا ہے. تو اسی لیے آدمی کو ایک خاص مقام حاصل ہے. تو بیٹے جو ہیں وہ پنجاب میں، خاص طور پر پنجاب میں بیٹوں کو بہت زیادہ اہمیت دی جاتی ہے. تو اسی لیے کہا جاتا ہے دودھ تے پت اللہ قسمت والیاں نوں دیندا، ہر ایک کو نہیں. اور جو آج کل کا دور جا رہا ہے اس میں تو اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ بیٹے عطا کریں تو بھی شرم حیا عزت والے، جو کہ ماں باپ کے لیے باعث فخر بنے، نہ کہ باعث شرمندگی بنے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس جہاں میں جتنے بھی بچے ہیں بچیاں ہیں ان سب کے نصیب اچھے کرے، انہیں شرم و حیا کا پیکر بنائے، اور اللہ تعالیٰ ہماری غلطیوں کوتاہیوں کو معاف کرے. ویڈیو کو لائک کیجیے، چینل کو سبسکرائب کیجیے، اور اگر آپ کوئی کہاوت جانتے ہیں تو پلیز میرے ساتھ شیئر کیجیے. شکریہ.